नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में है इमरान खान और मुझे लंदन से ज्वाइन कर रहे हैं लॉर्ड नज़ीर अहमद। हम बात कर रहे हैं कि एक अमेरिकन जूरी ने डॉक्टर आफिया सदीकी को मुजरम तो करार दे दिया है, लेकिन अब तक जो हमने बहस की है उसमें इमरान खान और लॉर्ड नज़ीर अहमद मुत्तफिक हैं कि दर हकीकत अमरीकी कोर्ट का जूरी का जो फैसला है वो इसलिए है कि वो मगरबी कॉन्शसनेस से डरते हैं, और अगर ये बात साबित हो जाए कि डॉक्टर आफिया सदीकी को 5 साल तक बैग्राम एयरबेस में इलीगल डिटेंशन में रखा गया, तो ये अमेरिका के लिए, बरतानिया के लिए, मगरबी कॉन्शसनेस के लिए, उनकी हुकूमतों के लिए ये बात जो है इसको छुपाना, इसको दबाना बहुत मुश्किल हो जाए। इमरान, यहां तक तो आप पहुंचे, इसका सोल्यूशन क्या बनता है हमारे यहाँ? मतलब वो तो अपनी पब्लिक से डरते हैं, वो तो अपनी डेमोक्रेसी से डरते हैं, हमारी तो उनको जरा भी परवाह नहीं। हमारी परवाह उनको हो क्यों? सारे जितने आपके बड़े बड़े लीडर्स हैं सबकी जायदादें पैसे बाहर पड़े हैं, ये बात ही नहीं कर सकते उनके खिलाफ, कोई बोलता ही नहीं है। इनको अपनी पड़ी हुई है सबको, और उनको पता है। देखिए पेट्रियट एक्ट्स में उनको सारों का जो पैसा बाहर पड़ा है, किसी के भी बैंक अकाउंट्स टेररिज्म सस्पेक्ट के नाम पे खोल सकते हैं, तो उनको सब कुछ पता है कि किधर पड़ा है, और इसलिए ये कभी बात भी नहीं करेंगे। तो और पाकिस्तान में जिन लोगों का इलीगल पैसा बाहर पड़ा है, $60 मिलियन, $50 मिलियन, $10 मिलियन, अमेरिकन जब चाहें उसके खिलाफ केस खोल सकते हैं। देखें सोर्स ऑफ इनकम पे लीगल चैनल से तो गया ही नहीं है, ये तो मनी लॉन्ड्रिंग हुई है ना, या तो बैंक टू बैंक ट्रांसफर हो, वो तो हुई नहीं है। तो और ना ये साबित कर सकते हैं कोई लीगल इनकम है, क्योंकि सारा पैसा छुपाया हुआ है इन्होंने, या टैक्स से छुपाते हैं, या चोरी का पैसा है। ये कैसे स्टैंड ले सकते हैं? ये एक तो ये बहुत बड़ी वजह हमारी गुलामी की। दूसरी वजह ये है कि बदकिस्मती से सारी मुसलमान दुनिया में जो अक्सरियत है वो कोई इलेक्टेड लोग नहीं है, वो कोई जेन्युइनली नीचे से ऊपर नहीं आए, वो लोगों को नहीं रिप्रेजेंट, जिस तरह महातिर मोहम्मद करता था, जिस तरह ये ईरान का जो सदर है, ये इलेक्टेड लोग हैं, ये तो स्टैंड ले सकते हैं, इनकी जड़ें अपनी अवाम में हैं। ये अक्सरियत तो कोई बादशाह है, कोई डिक्टेटर है, कोई कुछ है, कोई एनआरओ की लीडरशिप है, उससे पहले मिलिट्री डिक्टेटर था, ये नहीं स्टैंड ले सकते। और मैं इसके लिए जो आप कहते हैं ना, करना क्या है, एक तो उनकी पब्लिक को फैक्ट्स पता चलने चाहिए, उसके लिए यहां से हाई पार्ट डेलीगेशन क्रॉस पार्लियामेंट भेजें, जो उनसे उनके लेवल पे ये कह सके कि ये कितना बड़ा जुल्म है, उनके मीडिया में। इन अदर वर्ड्स आप ये कह रहे हैं कि हमारी सिविल लिबर्टीज का बेस्ट डिफेंस ये है कि अमरीकी और मगरबी पब्लिक जो है वो हमारे साथ हो। वो सिर्फ अपने पब्लिक ओपिनियन से डरते हैं। ये सारा जो झूठ वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन का था, आपका ख्याल है मुसलमान दुनिया को फूल कर रहा था टोनी ब्लेयर? ये अपनी पब्लिक को झूठ बोलना चाहते थे, वो भी अपनी पब्लिक अब डिमांड करिए कि हमें सच बताओ। हमारे से वो डरते नहीं है, मैं बता रहा हूं, ऊपर पुतले बैठे हुए हैं। अच्छा लॉर्ड अहमद, अभी मैं आपसे प्रोग्राम से पहले जब बात कर रहा था, आप बता रहे थे कि बरतानिया में कोई ऐसे कवानीन लाए जा रहे हैं कि जिन लोगों के पास 2 नेशनैलिटीज हैं या पैसा उनके पास है, उनको मतलब रोका जाए पॉलिटिक्स में आने से। जो लोग पहले भी यहाँ पे पॉलिटिक्स में हैं और वो एज फॉरेन नेशनल, क्योंकि इनकम टैक्स की जो उनका लेवल है वो लोअर लेवल पे करते हैं, तो अभी इंस्ट्रक्शंस जो है हमें मिल गई हैं और कानून चेंज हो गया है, और अभी वो अप्रूवल हो रहा है उसका कि अगर कोई भी एज अ फॉरेन इन्वेस्टर या नेशनल कोई भी लोअर टैक्स पे करने की कोशिश करेगा तो वो पार्लियामेंट का मेंबर नहीं रह सकेगा। तो ये एक रूल है। लेकिन दूसरा रूल तो हमारा ऑलरेडी है, कानून है हमारा, वो ये है कि अगर किसी ने अपनी इनकम को डिक्लेयर नहीं किया और उनके पास इनकम ज्यादा है तो वो स्टेट उनसे छीन लेती है। यानी अगर कोई आदमी टैक्स पे करता है, मेरा पूरा रिकॉर्ड जितना भी 25-30 साल की बिजनेस का है, अगर उसमें मेरी इनकम दिखाई जा रही है जी कि मैं 100,000 पाउंड जो है मेरी इनकम है, लेकिन मेरे एसेट्स 1 मिलियन के हैं, तो 900,000 जो है वो स्टेट छीन सकती है और छीनती है। तो मैं ये कहता हूं इमरान खान साहब को भी ये चाहिए कि पाकिस्तान पार्लियामेंट के अंदर ये करवाएं कि जिन लोगों ने डिक्लेयर इनकम नहीं की हुई वहां पाकिस्तान के अंदर, और जिनकी इनकम वो उनका लिविंग स्टैंडर्ड और जो उनकी इनकम ज्यादा है वो सारी स्टेट को जानी चाहिए। बल्कि मैं तो समझता हूं कि यतीमों के लॉर्ड साहब जरा रुकिए, इमरान खान बहुत हंस रहे हैं इस पे, बहुत मुस्कुरा रहे हैं, क्यों इतना हंस क्यों रहे हैं आप, क्या मसला है? वो जो बात कह रहे हैं वो, पहले तो अगर ये जो डिक्लेयर्ड इनकम है और जो उनकी वेल्थ बात तो बड़ी मुनासिब है कि जिसकी डिक्लेयर्ड इनकम 100,000 पाउंड है, अगर उसके पास कई मिलियन पाउंड हैं तो वो कहां से आए? आसिफ जरदारी की डिक्लेयर्ड इनकम 96 में 1.25 करोड़ रुपया है। डिक्लेयर्ड इनकम, डिक्लेयर्ड वेल्थ, इनकम नहीं वेल्थ, और टैक्स है कोई 3.25 लाख रुपए का, और तब भी स्विट्जरलैंड में पैसे पड़े हैं 5 अरब रुपए के, $60 मिलियन, बाकी छोड़े जो बाकी एहसास हैं।
تو یہ اگر پاکستان لے لے, نام پہ شاید نہیں ہوں گے. آپ یہ سوچیں کہ اگر یہ پاکستانی گورنمنٹ لے لے تو ہمیں کیری بلوگر بل کی ضرورت ہی نہیں ہے جو وہ کہہ رہے ہیں. دیکھیں نا, یہ باقی سارے اور بھی لیڈرز تھوڑے, میاں نواز شریف کا آیا کہ جی 5,000 روپیہ ٹیکس دیا. اب وہ جو یہ بات کہہ رہے ہیں وہ وہاں ریلیونٹ ہے کہ آپ اگر لوور ٹیکس دے رہے ہیں اور آپ اس کا مطلب آپ نے پیسے کہیں اور رکھے ہوئے ہیں, آپ کو باہر نکال دیا جائے گا پارلیمنٹ سے, یعنی آپ پالیٹکس نہیں کر سکتے. لیکن وہ تو ایک اور بھی چیز کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے پاس ایسٹس ہیں جو آپ کی انکم سے بہت زیادہ ڈسپروپورشنٹلی زیادہ ہیں, تو وہ جو ایسٹس ہیں ان کو حکومت چھین سکتی ہے, کانفسکیٹ کر سکتی ہے. بالکل کر سکتی ہے. اور ایک اور بھی بات ہے اس کے اندر, وہاں بینامی کا کوئی چکر نہیں ہے, آپ کو سب کچھ ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے. یہاں تو اپنے نام پہ میں کچھ رکھتا ہی نہیں ہوں, سارا کچھ میں اور دوسروں کے نام پہ لے لیتا ہوں. یہ بہت بڑا ٹیکس فراڈ بھی ہے اور کرپشن کا بھی فراڈ ہے. اب میں چوری کا پیسہ بھی کیا, وہ بھی کسی اور کے نام پہ کر دیا, اپنا ٹیکس بچانے کے لیے وہ بھی کسی اور کے نام پہ کر دیا, اور زیادہ تر پیسہ باہر بھیج دیا تاکہ پکڑا نہ جائے. دونوں طرف ملک کو نقصان. ایک ٹیکس میں ملک کو سب سے کم پاکستان کی ٹیکس جی ڈی پی ریشو ہے 8.5%. ایک تو ٹیکس کا نقصان ہوا, ایک انہوں نے کرپشن کی, کیونکہ پیسہ باہر بھیجا تو ٹیکس اور پیسہ بچانے کے لیے کرپشن کا پیسہ باہر بھیج دیا آپ نے. اور تیسری چیز, آپ نے روپے کو کمزور کر دیا. جب آپ یہاں سے حوالے کے ذریعے ڈالر باہر بھیجتے ہیں, بیسک آپ کی کنٹینشن ڈاکٹر صاحب, جب آپ پیسہ روپے کو ڈالر کنورٹ کر کے باہر بھیجتے ہیں تو روپے پہ پریشر پڑتا ہے, روپیہ گرتا ہے. 86 روپے پہ پہنچ گئے 60 روپے سے. جب روپیہ گرتا ہے تو تیل کی قیمت اور ساری قیمتیں اوپر چلی جاتی ہے, مہنگائی ہوتی ہے, غربت بڑھ جاتی ہے. تو یہاں جب پارلیمنٹ میں بیٹھ کے آپ یہ کر رہے ہیں, 6 ارب ڈالر تک حوالے کے ذریعے پیسہ باہر جاتا ہے. 6 ارب باہر سے اوورسیز پاکستانی 8 ارب ڈالر بھیجتے ہیں. اگر یہ 6 ارب ڈالر ہمیں پتہ چل جائے کہ کون بھیج رہا ہے, تو آپ کو کم از کم ایکسپوز ہو جائے گا کہ اس ملک کے اندر کون اس ملک کا روپیہ جو کمزور کر رہے ہیں, اور جو اس ملک کے اندر کس طرح پیسے باہر بھیج رہے ہیں, کیوں بھیج رہے ہیں, اور غربت کیوں پھیلا رہے ہیں. آپ کی کنٹینشن یہ ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو جس طرح سے ٹریٹ کیا گیا, اور یہ جو صورتحال پیدا ہوتی ہے بیکاز پاکستان کی جو رولنگ کلاس ہے وہ در حقیقت جو ہے وہ انڈرمائن کلاس ہے, اور وہ ویسٹرن گورنمنٹ سے ڈرتی ہے بیکاز اس کے پاس انلیگل پیسہ ہے اور اس کی لیجیٹمیسی نہیں ہے. میں پہلے تو پولیٹیکل کلاس کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں نا, پولیٹیکل کلاس کدھر ہے آج پاکستان کی؟ کیا بولی ہے وہ یہ ڈرون اٹیک, پارلیمنٹ پاس کرتی ہے ریزولوشن کہ ڈرون اٹیکس نہیں ہونے چاہیے, اور انہوں نے سخت مذمت کی اس کی. شام کو ڈرون اٹیکس ہو گئے, کوئی لیڈرشپ نے ریزائن کیا, کوئی شور مچایا, کوئی بولا؟ کل 3 مرینز مرے ہیں دیر کے اندر, کوئی بولا کہ یہ اسپیشل آپریشن کی فورسز پاکستان میں کیا کر رہی ہیں؟ اس ملک کے اندر بلیک واٹر پھر رہی ہے, کتنے لیڈرز نے شور مچایا, کتنے پارلیمنٹ میں شور مچایا اس کے اوپر؟ اس ملک کے اندر جو ڈاکٹر عافیہ اور رحمان ملک صاحب تو ڈینائی کر رہے ہیں, کہتے ہیں اگر پروف کر دیں تو میں ریزائن کر دوں گا. تو وہ تو گیٹس نے ہی کہہ دیا کہ ہم بلیک واٹر ہے. وہ تو ایرک پرنس نے وینٹی فیئر کے مضمون میں کہہ دیا کہ میں میرٹ میں ہونا تھا جدھر جب بم بلاسٹ ہوا ہے, بچے کی بیماری سے میں نہیں ہوا, اور اس کا مطلب بلیک واٹر تھے وہاں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کدھر ہے ہماری اپوزیشن؟ اگر گورنمنٹ اگر غلام ہے تو اپوزیشن کدھر ہے؟ لیٹ می ٹیک اے بریک. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اس ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے کنٹینیو کرتے ہیں.